और लास्ट वीक भी मैंने आप सबको बताया था कि जो सेकंड वीक हमारा होता है होली कम्युनियन का, हम उसमें पाक शराकत लेते हैं। तो जिस किसी ने अभी अपने पास शीरा या रोटी नहीं रखी तो प्लीज़ आप अपने पास रख लें ताकि इस सैक्रामेंट में आप हमारे साथ शरीक हो सकें। आमीन। तो आए अजीज़ो, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं मेरी तरफ से और मेरे घराने की तरफ से। एक बार फिर आप सबको बहुत बहुत सलाम, मसीह की सलामती आप सब पर हो। तो अजीज़ा, शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा ने आज फिर हमें ये मुकद्दस दिन बख्शा है और इस थर्ड जो हमारा आमद का इतवार है इसमें आप सबको बहुत बहुत मुबारक और खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और आने वाले दिनों में इसी तरह खुदावंद आप सबको बहुत सारी खुशियाँ अता करे, जबकि ये खुशियों भरा महीना है। तो खुदावंद के नाम को जलाल देते हुए आज हम खुदावंद की जिंदा आवाज़ को सुनते हैं, इस खुशखबरी को फिर से सुनते हैं जो आज से 2000 साल पहले मजूसियों ने सजदा किया, फरिश्तों ने आकर खबर दी और आज यही खबर हम पढ़ते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। और खुदावंद जिंदा पाक कलाम को जब पढ़ते हैं तो बरकत को रिसीव करते हैं, बरकत को हासिल करते हैं जो खुदावंद के खादम, खुदावंद के सूरमा हमारे साथ शेयर करते हैं। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आप सब अपने साथ अपनी बाइबल मुकद्दस रखें, बल्कि जब भी खोली जाए तो आप ज़रूर पढ़ें खुदावंद की जिंदा पाक कलाम को। तो आप सब खुदावंद के बंदा को पास्टर सुरैया सैमुअल को दावत देते हैं। जी पास्टर जी, वेलकम। आए, जो भी खुदा ने आपके आज का कलाम दिया सबके साथ शेयर करें और बरकत का बाइस बने सबके लिए। जी थैंक यू। प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह की तमाम देखने वाले बहन भाइयों को जो इस वक्त हमारे साथ फेसबुक पर हैं, यूट्यूब पर हैं और स्काइप पर हैं, उन सबको मसीह में सलाम करता हूं, उन सब की सलामती चाहता हूं और आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार भी हूं कि आप हमारे साथ मिलकर खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। मेरे दोस्तों, जैसा कि मैं जानता हूं कि इन दिनों में तमाम मसीही घरानों के अंदर क्रिसमस की बड़ी तैयारियां हो रही हैं और सेलिब्रेट किए जा रहे हैं, पार्टियां सेलिब्रेट की जा रही हैं, क्रिसमस से जाए जा रहे हैं, नए नए कपड़े और बहुत ज़्यादा खुशियों का ये समय है। तो आप जानते हैं कि हमने पिछले संडे को ये अनाउंस किया था कि हम जो है इन पूरे महीने के अंदर हम बाइबल मुकद्दस की वो शख्सियात को देखेंगे जिन्होंने जिनके वसीले से खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर आए, यहाँ जिनको खुदावंद ने अपने जलाल के लिए, मसीह की आमद के लिए इस्तेमाल किया। तो पिछली दफा जिसका हमने जिक्र किया था वो थी मुकद्दसा मरियम, क्योंकि इसका इस सारे सिनेरियो में और मसीह की आमद के अंदर इसका बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट है, बहुत ज्यादा इसका हिस्सा है, इसलिए हमने उसी से शुरू किया था। तो आज मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, आज का जो हमारा दूसरा इसी मजमून का जो दूसरा हिस्सा है या दूसरा शख्स जो है वो है यूसुफ। आज हम यूसुफ के बारे में बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे, क्योंकि मुकद्दसा के वसीले से और यूसुफ के वसीले से और बहुत सारी शख्सियत है जिनके वसीले से मसीह की आमद होना मुमकिन हुई। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, जैसा कि यीशु मसीह ने कहा था कि खुदा चाहता तो इब्राहिम के लिए पत्थरों से भी औलाद पैदा कर सकता था, लेकिन ऐसा उसने नहीं किया। यीशु मसीह भी चाहता तो किसी और जरिए से भी इस दुनिया के अंदर आ सकता था, क्योंकि आदम को अगर खुदा बना सकता है अपने हाथों से, तो वो मसीह को भी ऐसे ही किसी जरिए से ला सकता था। लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि खुदा चाहता था कि इंसान में से ही वो आए और इंसानों के दरमियान ही रहे और उन जैसा ही वो हो, क्योंकि ये बाइबल मुकद्दस का एक तरीकाकार था या बाइबल मुकद्दस में ये पहले से ही दर्ज था। तो आज का जो हमारा दूसरा अपना क्या नाम है जुज है या दूसरा जो बाइबल मुकद्दस में से हमने चुना है वो है यूसुफ। यूसुफ की कहानी बाइबल मुकद्दस के अंदर बहुत छोटी सी है, कोई लंबा चौड़ा ज्यादा इसका जिक्र बाइबल मुकद्दस के अंदर नहीं पाया जाता। उसकी मैं नहीं जानता क्या वजह है। मुकद्दसा का भी
اتنا زیادہ لمبا چوڑا ان چاروں اناجیل کے اندر ذکر نہیں پایا جاتا، اور یوسف کا تو اور اس سے بھی کم ہی پایا جاتا ہے، لیکن جتنا سا پایا جاتا ہے وہ اس کے اندر وہ باعث برکت ہے۔ اور آج ہم دیکھیں گے کہ اس چھوٹی سی آیات کے اندر ہی کتنا بڑا بھید ہے کہ خدا نے یوسف کو ہی اپنے جلال کے لیے استعمال کیا۔ جیسا پچھلی دفعہ میں نے بتایا تھا کہ خدا نے کیوں مقدسہ مریم ہی کو چنا، کیوں اور عورتوں کو نہیں چنا، اور اس کی فضیلت اور اس کی وجہ بھی میں نے آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی۔ اور آج ہم یوسف کے بارے میں بھی یہی دیکھیں گے، کیوں خدا نے یوسف ہی کو چنا، کیوں دوسرے کیا لوگ نہیں تھے۔ نمبر ایک تو بائبل مقدس کے مطابق جو لکھا ہوا ہے کہ وہ یہودا کے گھرانے میں سے ہوگا، حالانکہ وہ تو اپنا کیا نام ہے، اگر خونی رشتے کے ساتھ دیکھے جائیں یا بیالوجسٹ کے طریقے سے دیکھا جائے تو وہ مسیح جو تھا وہ تو اس کا بیٹا نہیں تھا، کیونکہ یسوع مسیح تو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا تھا، لیکن کیونکہ ضروری تھا کہ نجات یہودیوں میں سے آتی اور اسی خاندان سے آتی، یہودا کے گھرانے سے ہی آتی، اور یوسف اور مریم دونوں ہی یہودا کے گھرانے کے تھے، اس لیے یہ سب کچھ ممکن ہوا۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف کے بارے میں متی کی انجیل اور اس کا پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت سے لے کر 21 آیت تک رضیہ میرے ساتھ پڑھے گی اس یوسف کی کہانی کو، کہ یوسف کا اس سارے سینیریو میں اس میں کتنا ذکر ہے، یا کیا بڑی بات جو اس کی زندگی کے اندر تھی خدا نے جس کو اپنے گہرے جلال کے لیے استعمال کیا۔ جی عزیزو، میرے ساتھ نکالے مقدس متی کی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی 18 آیت سے لے کے ہم 21 آیت تک پڑھیں گے خدا کے پاک کلام میں سے۔ آپ ضرور اپنا حوالہ ساتھ نکالا کریں اور خود بھی پڑھا کریں۔ مقدس متی کی انجیل اس کا پہلا باب 18 آیت سے لے کے 21 آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھوں گی۔ خدا کے پاک کلام میں اس طرح لکھا ہے، اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی۔ پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آمین۔ جی شکریہ رضیہ، بہت خوبصورتی سے آپ نے پڑھا۔ یہاں یوں لکھا ہوا ہے کہ جب مقدسہ مریم حاملہ پائی گئی، اور آپ جانتے ہیں کہ فرشتہ جب مقدسہ مریم کے پاس پہلے آیا اور آ کر اس نے ساری کہانی تو آپ جانتے ہیں، پچھلی دفعہ بیان کی تھی کہ کیسے اس نے اس کو سلام کیا اور اس کے بعد میں اس کو میسج دیا، اور پھر کیا کہا کہ تو کیا ہوگی، حاملہ ہوگی اور تو ایک بیٹے کو جنم دے گی۔ تو وہاں جو بات مقدسہ مریم نے کہی تھی وہ اس نے کہی تھی کہ میں تو مرد کو جانتی نہیں تھی، میں تو جانتی نہیں ہوں۔ میرے دوستوں، میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یہ بات سچ ہے، لیکن یوسف کی اس کے ساتھ صرف کیا ہوئی تھی، منگنی ہوئی تھی، کیونکہ بائبل مقدس یہ بتاتی ہے کہ ان دونوں کی کیا ہوئی تھی، منگنی ہوئی تھی، لیکن ان کے کٹھے ہونے سے پہلے ہی مقدسہ مریم کیا ہوئی، حاملہ پائی گئی۔ میرے دوستوں، میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یہاں ایک بڑی سوچنے والی بات ہے کہ جب مقدسہ مریم کو ساری بات فرشتے نے آ کر بتا دی کہ تو حاملہ ہوگی اور یہ سب کچھ کس کے وسیلے سے ہوگا، روح القدس کے وسیلے سے ہوگا، اور جو خدا کا پلان تھا اس نے اس کو بتا دیا، اور اس نے اس کو کیا کر لیا، ایکسپٹ کر لیا، اس کو مان لیا، اور آخر میں اس نے یہ کہا میں خدا کی بندی ہوں، جو خدا کے قول کے موافق ہے میں وہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن اب جیسے ہی یہ خبر اس کے خامند یوسف کو ملی،
اب بات یہ ہے کہ یوسف کو تو کسی نے جا کے یہی بتایا کہ تیری بیوی حاملہ ہے، کہ وہ کہتی ہے کہ جی مجھے فرشتے نے آ کر کہا، بھائی مریم اور فرشتے کے درمیان ہی گفتگو ہوئی ہے، کسی اور شخصیت کے درمیان بات چیت نہیں ہوئی، کیونکہ بائبل مقدس کہیں نہیں بتاتی کہ اس وقت کچھ چند لوگ اور بھی موجود تھے، نہ یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے بھائی وہاں موجود تھے، نہ مریم کی ماں وہاں موجود تھی، نہ مریم کا باپ، بلکہ کلیئرلی بائبل مقدس میں تو یہی لکھا ہوا نا، اور ہم بائبل مقدس پر کیا کرتے ہیں؟ یقین کرتے ہیں، اس ایمان رکھتے ہیں کہ جیسا بائبل مقدس میں لکھا ہے ویسا ہی بالکل درست اور ٹھیک ہے، کیونکہ یہی ہمارا ایمان ہے۔ اور اکیلی تھی، تنہا تھی، اور یہ فرشتے نے آ کر اس کو جب یہ سارا میسج دیا، اس کا مطلب ہے کہ تیسرا شخص خدا کے سوا ان کے درمیان میں کوئی بھی موجود نہیں تھا، صرف اور صرف فرشتہ یا خدا اس بات کا شاہد تھا۔ لیکن یہ بات یوسف کو جب پتا چلی تو اب اس کو تو کوئی ایویڈنس اس کے پاس تو نہیں ہے نا، اب مقدسہ کے پاس بھی کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے، کوئی اس کے پاس ایسا ثبوت نہیں کہ وہ جا کے دنیا کو دکھائے یا اپنے خامد کو ہی اپنی یہ بات ساری بتائے، کیونکہ ان کے اندر تو یہ دستور نہیں تھا کہ اتنی دیر تک وہ اس کے گھر میں نہیں آتا تھا، دولہا اتنی دیر تک رہا کہ اپنی بیوی کے پاس نہیں آتا تھا، نہ ہی ملتے تھے، آج کل کے دور کے مطابق نہیں تھا، بلکہ اس وقت تو یہ علیحدہ علیحدہ رہتے تھے۔ میرے دوستو، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، تو یوسف کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس نے اپنے دل کے اندر کیا کرنا شروع کیا؟ سوچنا شروع کیا۔ یہاں دیکھیں کہ یہ بات بالکل درست ہے کہ یوسف کو جب پتا چلا کہ میری بیوی کیا ہے؟ حاملہ ہوگی، نہ جانے کیسے اس کے دلوں کے اندر خیالات آئے ہوں گے، لیکن اگر ہم ذرا دیکھیں، غور کریں، تو یوسف نے جو راستہ اپنایا کہ میں اس کو چپکے سے چھوڑ دینا چاہتا ہوں۔ اب ذرا بائبل مقدس یہ اس کے بارے میں یہ بتاتی ہے کہ یوسف کیا تھا؟ راست باز تھا، ایماندار تھا، خدا پرست تھا، یعنی خدا سے کیا کرنے والا تھا؟ پیار کرنے والا تھا، خدا سے محبت کرنے والا تھا، خدا کے ساتھ ساتھ چلنے والا تھا، شریعت کی باتوں کو ماننے والا تھا، خدا کی محبت اس کے دل کے اندر تھی، خدا کی پہچان کو وہ جانتا تھا یا خدا کو وہ جانتا تھا۔ میرے دوستو، حالانکہ جیسے ہی اسے پتا چلا، بائبل مقدس کے مطابق شریعت کی کتاب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ہم آپ پڑھنا چاہیں تو بے شک آپ پڑھ بھی سکتے ہیں، استثنا کی کتاب اور اس کا 22 باب اور اس کی 23 اور 24 آیت کے اندر یوں لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی عورت کی کسی کے ساتھ نسبت ہوئی ہو، یعنی منگنی ہوئی ہو، اور اگر کوئی دوسرا شخص شادی سے پہلے اس عورت کے ساتھ کوئی صحبت کر دے یا اس کے ساتھ کوئی زنا کاری کر دے، تو وہ دونوں کو کیا کر دیا جائے؟ مار دیا جائے، دونوں۔ یہ تھی موسیٰ کی شریعت، اور موسیٰ کی شریعت کے مطابق یہ یوسف بالکل کیا تھا؟ بری تھا۔ وہ موسیٰ کی شریعت کے مطابق، حالانکہ اس کا طریقہ کار تو یہ تھا کہ اس کو باہر لایا جاتا، سماج کے اندر لایا جاتا، اور اس کو یا فقی اور فریسیوں یا اس وقت کے جو کاہن تھے ان کے درمیان میں لا کر اس کی سزا کی جاتی، اس کو سزا دی جاتی۔ لیکن یوسف نے ایسا نہیں کیا۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے دوستو، میرے عزیز بہن اور بھائیوں، جب میں اس کی سٹڈی کر رہا تھا یوسف کے بارے کے اندر، تو میں نے جو اس کی زندگی کے اندر بڑی ہی گہری بات پائی، کیونکہ یہ جیسے میں نے بولا ہے کہ بائبل مقدس کے اندر یوسف کا کوئی لمبا چوڑا ذکر نہیں پایا جاتا، اور وہ یہ تھی کہ یوسف کیا تھا؟ راست باز تھا۔ راست باز ہوتے ہوئے، ایماندار ہوتے ہوئے،
खुदा प्रस्त होते हुए वो अपनी बीवी को बदनाम करना नहीं चाहता था। जैसा कि मैंने पहले बताया है कि शरीयत के हिसाब से उसको अलाउ था, शरीयत के हिसाब से वो बरी था कि वो अपनी बीवी को क्या करवाता, संसार करवाता, उस पर कोई लक्षण लगाता, उस पर कोई गलत बातें करता, उस पर कोई तंजिया करता या उसको क्या करता, बदनाम करता। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन भाइयों, यही एक ईमानदार की पहचान है। अगर उसने ये बाइबल में कहा है कि वो यूसुफ क्या था, ईमानदार था, तो इसका मतलब है उसने अपनी ईमानदारी और अपनी रास्तबाजी को यहां क्या है, दिखाया। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, हम भी तो जो अपने आप को ईमानदार कहलाते हैं, खुदा परस्त कहलाते हैं, हम तो अपने रिश्तेदारों पर, अपने बहन भाइयों पर और खास करके मोहल्ले की बेटियों और अगर हमारी किसी के साथ अदावत है, यहां तक कि खुदा के खादम भी एक दूसरे पर क्या करते रहते हैं, एक दूसरे को बदनाम करते रहते हैं, और हम लोग दूसरों की बेटियों को बदनाम करते रहते हैं, दूसरों पर गलत इल्जाम लगाते रहते हैं। हम भी तो अपने आप को ईमानदार कहलाते हैं। ईमानदार होते हुए भी हम अपने हमसाए की बेटी को, अपने रिश्तेदारों की बेटियों को, और सास जो होती है वो अपनी बहू के खानदान की बेटियों को क्या करती रहती है, बदनाम करती रहती है। और बहू क्या करती है, वो अपनी सास के खानदान को क्या करती रहती है, बदनाम करती रहती है। और ऐसे ही खुदा के खादम भी एक दूसरे को बदनाम करते हैं, उनके बच्चों को बदनाम करते रहते हैं। यानी हम अपने आप को बड़ा ईमानदार समझते हैं, बड़ा ईमानदार कहलवाते हैं, और इसके लिए जो हमारा करैक्टर है, जो हमारी आदत है, जो हमारी बातें हैं, छोटी छोटी बातों से जो हमारे मिलने गिलने वाले हैं, या जिनके साथ कोई हमारी अनबन है, जिनके साथ हमारी कोई क्लैश चल रही है, उनकी औलाद को, उनके घरानों को, उनके बच्चों को, या उन औरतों पर गंदे गंदे लक्षण लगाते रहते हैं। कहीं औरत को बाजार में किसी के साथ चलते देख लिया, हंसते देख लिया, तो हम क्या करना शुरू हो जाते हैं, उसको बदनाम करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस के अंदर यूसुफ हकीकी एक रास्तबाज इंसान था, जिसने ये साबित करके दिखाया कि मैं ईमानदार हूं, मैं खुदा परस्त हूं। वो तो शायद इतना हैकल के अंदर शायद रोज दिहाड़ी नहीं जाता होगा जितना हम आकर कलाम सुनते हैं, चर्चिस के अंदर जाते हैं, गिरजाघरों के अंदर जाकर खुदा का कलाम भी सुनते हैं, आईडियो पे आते हैं, कलाम सुनते हैं, खुद बाइबल पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, लेकिन दूसरों की बेटियों पर उनको बदनाम करने के दर पर रहते हैं। एक दूसरे बहनें आपस में एक दूसरे को क्या करनी शुरू कर देती है, बदनाम करना शुरू कर देती। लेकिन यूसुफ ने यह साबित करके दिखाया कि मैं ईमानदार हूं, मैं रास्तबाज हूं। मेरे दोस्तों, ये है हकीकी रास्तबाज की पहचान, कि जो दूसरों के बच्चों को या दूसरों को पर तोहमतें नहीं लगाता, जो दूसरों को बदनाम नहीं करता, उनकी बहू बेटियों को बदनाम नहीं करता, वो है असल में रास्तबाज, वो है असल में ईमानदार। और यही बात खुदा को यूसुफ के अंदर पसंद आई थी। यूसुफ का दिल खुदा जानता था, क्योंकि बाइबल मुकद्दस ये कहती है खुदा ज़ाहिरी शक्लों को नहीं देखता, बल्कि उसकी निगाह किन पर है, लोगों के दिलों पर है। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों भाई, खुदा की निगाह इस शख्स के दिल पर थी, इसीलिए खुदा ने यूसुफ ही को यहूदा के सारे घराने में से क्या कर लिया, चुन लिया, ताकि वो मुकद्दसा मरियम के साथ दे और सदा उसके साथ रहे, उसकी बदनामी ना करे, बल्कि उससे मोहब्बत करे। और बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि यूसुफ ने ख्वाब में फरिश्ते, अब सबसे बड़ी बात यह है कि यूसुफ अब ये सारी बातें क्या कर रहा था, सोच रहा था, लेकिन यहां कहीं नहीं लिखा कि वो नेगेटिव सोच रहा था, वो गलत नहीं सोच रहा था, वो कोई अपनी बीवी पर गलत इल्जाम या कुछ, हालांकि उसके पास कोई एविडेंस नहीं था,
कोई सबूत नहीं था। ये तो एक ज़बानी कलामी बात थी और ना ही मुकद्दसा कोई सबूत दे सकती थी। उसके पास भी कोई सबूत नहीं था कि यूसुफ को देती, लेकिन फिर भी यूसुफ ने कहा मैं इसको बदनाम नहीं करूंगा, मैं इस पर कोई गलत लक्षण नहीं लगाऊंगा, मैं इस पर कोई गलत बातें नहीं कहूंगा। जैसा कि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि दाऊद ने कहा कि मैं साउल को नहीं मारूंगा क्योंकि ये खुदा का क्या है, ममसू है। दाऊद ने उसको नहीं मारा बल्कि और बहुत सारे लोगों को उसने मारा, जाति जूलियत को मारा, लाखों लोगों को मारा, लेकिन उसने कहा मैं साउल को नहीं मारूंगा। हालांकि साउल उसको क्या करना चाहता था, जान से मारना चाहता था, लेकिन उसने कहा मैं इसको नहीं मारूंगा क्योंकि ये खुदा का क्या है, ममसू है, मैं इस पर कोई भी गलत काम नहीं करूंगा। ऐसे ही इसने भी कहा कि ये खुदा की बंदी है, ये ईमानदार है, मैं इसके साथ कोई गलत काम नहीं करूंगा, इसको बदनाम नहीं करूंगा और मैं इससे बेहतर है कि इसकी बेइज्जती। आप जरा हिसाब लगाएं कि यूसुफ के लिए ये कितना कठिन रास्ता था, कितना मुश्किल था कि शादी से पहले उसकी मंगेतर को कोई ले जाए। मैं आपको एक सच्चा वाकया बताना चाहता हूं मेरे दोस्तों। मेरा एक शागिर्द था, मेरे साथ काम करता था, तो उसके साथ मैं जब बहुत देर के बाद पाकिस्तान गया तो जब उससे मिला तो उसकी मां ने मुझे कहा कि वो तो घर नहीं है, तो आप थोड़ी देर बाद आना, हो सकता है उतनी देर में वो आ जाए। और बाद में उसकी मां बड़े ही गम से नडाल सी होकर मुझे कहने लगी कि पास्टर साहब, मास्टर जी, आप मेरे बेटे को समझाएं। मैंने क्या हुआ है उसको? कहती वो शराब बहुत पीनी शुरू हो गया है और अब घर भी में ज्यादा नहीं आता। मैंने क्यों, ऐसा क्या हुआ है, क्या उसकी वजह क्या है? मैं वो तो नहायत शरीफ आदमी था, बा खुदा परस्त भी था, चर्च भी जाता था और बड़ा ईमानदार था और ऐसा नेक वक्त था। कहती असल में बात यह है कि जहां उसकी मंगनी हुई थी, उस लड़की वो शादी से पहले चंद दिन पहले किसी दूसरे शख्स के साथ चलेगी और इसी को उसने अटेंशन में लिया क्योंकि ये गैरत का मामला था, एक इज्जत का मामला था। अब लोगों से ताने और मेने मिलते हैं या लोग बातें करते हैं, तो इसलिए अब वो क्या हो गया है, एक इरिटेट हो गया और नशे के अंदर चले गया और कहता भी मैंने शादी भी नहीं करनी। मेरे दोस्तों, मेरे इस बहन और भाइयों, फिर जब वो नौजवान मुझे मिला, मैंने बड़े प्यार से उसको समझाया और उसके साथ दुआ भी की। अब जरा हिसाब लगाएं कि क्या यूसुफ के साथ तो ऐसा ही हुआ होगा, वो भी बहुत ज्यादा टेंस में आया, लेकिन क्योंकि वो रास्तबाज था, ईमानदार था, उसकी आजमाइश का क्या था, वक्त था और ईमान के परखने का टाइम था। वो अपने ईमान के अंदर 100% क्या रहा, खरा रहा, अपने ईमान पर क्या रहा, कायम रहा और अपनी रास्तबाजी को उसने नहीं छोड़ा बल्कि अपनी रास्तबाजी को क्या किया, कायम किया और उसने कहा मैं उसको बदनाम नहीं करूंगा बल्कि चुपके से क्या कर दूंगा, छोड़ दूंगा। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन, आप जानते हैं कि यूसुफ जो यहूदा के कबीले में से था और यहूदा की कहानी शायद आपने सुनी हो, पुराने यादनामे के अंदर लिखा हुआ है कि यहूदा का सबसे बड़ा बेटा क्या था, मर गया था और जब उसकी बीवी छोटे बेटे को दी गई तो उसके छोटे बेटे ने कहा कि ये जो औलाद पैदा होगी मेरे भाई की कहलाएगी। इसलिए उसने अपने दिल में अपनी बीवी के लिए क्या रखी, बदी रखी और वो बच्चा पैदा नहीं करना चाहता था, उससे औलाद पैदा नहीं करना चाहता। बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि वो क्या हो गया, मर गया और जो एक बेटा बहुत छोटा था वो क्या था, बाकी रह गया था। तो उसके ससुर ने, यहूदा ने अपनी बहू से कहा कि बेटी तू अपने मां बाप के पास चली जा, तू चली जा, वहां जाकर रह, जब ये बच्चा जवान होगा तो मैं इसकी शादी तेरे साथ कर दूंगी। लेकिन वो बच्चा जवान हो गया लेकिन उसने उसके साथ शादी नहीं की। जब उसकी बहू को पता चला तो कलाम के अंदर लिखा हुआ है कि उसने अपने ससुर को क्या किया, धोखा दिया। धोखा यह दिया कि जब वो एक सफर पर गया था तो रास्ते में एक कसबी बांध के, एक तवाइफ बांध के बैठ गई
اور اس کے سسر کو پتہ نہیں تھا اور اس کے سسر نے اس کے ساتھ صحبت کی اور اس کے بعد میں کلام کے اندر کیا لکھا ہوا ہے کہ وہ حاملہ ہوگی، لیکن اس نے کہا کہ تو اپنی کوئی چیزیں میرے پاس کیا کر دے، چھوڑ دے، یعنی اس نے اس کی چھڑی اور ایک اور چیز لے کر اپنے پاس رکھ لی تھی۔ تو جیسے ہی وہ حاملہ ہوئی تو اس کے سسر کو پتا چلا، تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس کے سسر نے اس پر بہت زیادہ الزام لگائے، بہت غلط لفظ لکھے ہوئے ہیں وہاں کہ یہ شنیل ہے، وہ یہ ہے، اور اس کو کیا کیا جائے، سنسار کیا جائے، کیونکہ یہودا کی شریعت کے مطابق اس کو کیا کرنا چاہیے، سنسار کرنا چاہیے۔ میرے دوستو، یہ اسی خاندان کا بیٹا تھا، یہودا کے قبیلے میں سے تھا، لیکن اس کا ذرا دیکھیں جس کی نسل میں سے تھا اس کے دل کے اندر کیا اپنی بہو کے لیے بدی آئی، اور جب اس کو یہ پتا چلا کہ اس میں ہی گناہ گار ہوں تو پھر وہ بہت پچھتایا۔ میرے دوستو، میرے عزیز بہن اور بھائیو، لیکن یوسف اپنی جگہ پر قائم رہا، اس نے اپنی بیوی پر کوئی کسی قسم کا غلط الزام نہیں لگایا، بلکہ یہی کہا کہ میں چپکے سے اس کو کیا کر دوں گا، چھوڑ دوں گا۔ میرے دوستو، میرے عزیز بہن اور بھائی، پالوس رسول نے ایک اپنے خط کے اندر ایک بڑی خوبصورت آیت لکھی ہے، ہم ذرا اس کو پڑھیں گے ہمارے لیے، اس یوسف کی کہانی سے، یوسف کی اس بات سے کہ وہ راست باز ہونے کی وجہ سے وہ بدنام اپنی بیوی کو کرنا نہیں چاہتا تھا۔ غلطیوں کا خط اور اس کا دوسرا باب اور اس کی پہلی آیت رضیہ نکالے گی اور پڑھے گی میرے ساتھ۔ وہاں یوں لکھا ہوا ہے کہ اگر اے بھائیو، اگر تم میں کوئی گناہ میں گر جائے، پہلا باب، دوسرا باب، پہلی ہے، جی جی، چلے میں زبانی بول دیتا ہوں۔ وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ اے بھائیو، اگر تم میں سے کوئی بھائی گناہ کے اندر گر جائے تو اس کو کیا کرو، بڑی حلیمی کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ اس کو کیا کرو، اٹھاؤ اور اس کو کیا کرو، بحال کرو، نہ کہ تم اس پر کوئی غلط تہمتیں لگاؤ یا اس پر کوئی غلط لچھن لگا کر یا اس کو تم ایسے ذلیل و اخوار کرو، کیونکہ تم شاید نہیں جانتے، ہو سکتا ہے اسی گناہ کے اندر کل کو تم بھی پڑ جاؤ۔ پالوس رسول نے اس کی یہ ڈیفینیشن کی ہے کہ یہ ہم پر بھی وقت آ سکتا ہے، ہم بھی کسی گناہ کے اندر گر سکتے ہیں۔ اسی لیے یہاں پالوس رسول کہتا ہے کہ اس کو بڑے پیار کے ساتھ اس شخص کو کیا کیا جائے، بحال کیا جائے۔ میرے دوستو، لیکن ہماری کلیسیوں کے اندر ایسا نہیں ہو رہا، ہمارے درمیان میں ایسا نہیں ہو رہا، بلکہ وہ شخص جس کے اندر کوئی ایسی بدی پائی جائے یا کوئی ایسا کام پایا جائے یا کلیسیا کے اندر، ہاں جی سوری، اس کا دوسرا باب نہیں بلکہ چھٹے باب کے اندر اس کی پہلی آیت، رضیہ ذرا پڑھ دیجئے۔ جی میں کلام مقدس میں سے پڑھتی ہوں۔ پالوس رسول کا خط غلطیوں کے نام، اس کا چھٹا باب اور اس کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے، اے بھائیو، اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو اس کو حلم مجازی سے بحال کرو، اور اپنا بھی خیال رکھ کہیں تو بھی آزمائش میں نہ پڑ جائے۔ تم ایک دوسرے کا بھار اٹھاؤ اور یوں مسیح کی شریعت کو پورا کرو۔ جی کیا خوبصورت بات لکھی ہے۔ شاید یہ بات آج سے ہزاروں سال پہلے یوسف کے اندر پائی جاتی تھی، کیونکہ روح القدس یوسف کے بھی ساتھ تھا، اس لیے روح القدس کے وسیلے سے اس کے دل کے اندر بھی یہ بات پائی جاتی تھی۔ وہ ایماندار تھا، خدا پرست تھا، اور یہی بات پالوس نے ہزاروں سال بعد اپنے گلتیا کے خط کے اندر بیان کی کہ آئے بھائیو، اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو اس کو علم مجازی سے، یعنی بڑے پیار سے، بڑی عاجزی کے ساتھ اس کو کیا کرو، چرچ کے اندر بحال کرو۔ آج تو لوگ ایسا بحال کرتے ہیں کہ فیس بک پر ایک دوسرے پر لڑائیاں ہو رہی ہے، فیس بک پر چڑھایا ہوا ہے، یوٹیوب پہ بنا کے ڈالا ہوا ہے کہ یہ شخص نے چرچ کے اندر یہ کام کر دیا، یہ غلطی کر دی، اس کی بیٹی نے، اس کے بیٹے نے یہ کر دیا، اس شخص نے یہ کر دیا، چرچ کے پیسے کھا گیا، چرچ کی زمین بیچ دی ہے، اور اتنے الزام
इल्जामात एक दूसरे पर लगाए जाते हैं फेसबुक पर। यहाँ क्या लिखा हुआ है हलीमी के साथ वो चर्च के अंदर, ये शायद वो शख्स ये सोचते हैं जो ऐसा कर रहे हैं कि हम ही शायद परफेक्ट रहेंगे, हमसे कोई भी जिंदगी के अंदर गलती नहीं होगी। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाई, पौलुस ये कहता है कि हम भी वो खता कर सकते हैं, हम भी आजमाइश के अंदर पड़ सकते हैं। यूसुफ अपनी बात पर कायम और दायम रहा। और दूसरी बात है, यूसुफ बहुत ज्यादा ताबेदार शख्स था, खुदा का ताबेदार था। बाइबल मुकद्दस में जैसा ही लिखा है कि उसको फरिश्ते ने कहा कि तू अपनी बीवी को अपने हाथ लाने से बाज ना आ, क्योंकि जो कुछ उसके पेट में है वो किसके वसीले से है? रूह कुदस के वसीले से है। फिर उसने कुछ नहीं देखा, अपनी नाम की बदनामी, अपने खानदान की बदनामी। लोग मुझे क्या कहेंगे? मैं एक मर्द हूं, लोग, खानदान, मेरे रिश्तेदार, मेरे अजीजों कारब मुझको क्या कहेंगे? कैसी कैसे इल्जाम मुझ पर लगाएंगे। और ये बात सच है, यहूदियों की किताबों के अंदर आप पढ़े तो आप देख सकेंगे कि इतना ज्यादा मुकद्दसा मरियम और यूसुफ पर बहुत गलत इल्जाम लगाए गए थे। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों, यूसुफ ने किसी बात का भी गौर नहीं किया, बल्कि जो बात फरिश्ते ने खुदावन की तरफ से कही थी, सिर्फ और सिर्फ उसने उस बात की क्या की? ताबेदारी की, और अपनी बीवी मरियम को अपने पास लेके आया। और फिर जैसा फरिश्ता उसको कहता रहा कि तू बच्चे को लेकर मिस्र चले जा, तो वैसा ही उसने किया। मेरे दोस्तों, यह है एक ईमानदार की निशानी, यह एक खुदा परस्त की निशानी। और यही एक बड़ी बात है कि खुदा ने सिर्फ इसी यूसुफ को चुना था, क्योंकि वो रास्तबाज नाम का रास्तबाज नहीं था, बल्कि प्रैक्टिकल ईमानदार था। उसने तजर्बे के साथ प्रैक्टिकल तौर पे इस बात को करके दिखाया। मेरे दोस्तों, हम भी तो अपने आप को बहुत कहते हैं, हम दुआएं करते हैं, रोजे रखते हैं, कलाम सुनाते हैं, ये करते हैं, लेकिन कहीं भी हमें कहीं ना कहीं किसी की बात थोड़ी सी मिल जाए, हम तो बहुत दूर तक उस बात को पहुंचाते हैं। दूसरों की बहू बेटियों और दूसरों के घरों पर नजर रखते हैं, और उनके बच्चों को उनको क्या करते रहते हैं? खुदा के खादमों को, खुदा के खादम एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? बदनाम कर रहे हैं। शायद वो यूसुफ की जिंदगी से या रास्तबाज की जिंदगी से ना वाकिफ है। अगर आज आप वाकिफ हो गए हैं तो अपनी जिंदगी यूसुफ की तरह देखें कि किसी को आज से हम बदनाम नहीं करेंगे, बल्कि रास्तबाज बन के खुदा उनके साथ जिंदगी गुजारेंगे। आइए अपने सर को झुकाते हैं और दुआ करते हैं। आए जलाल से बड़े पुरफजल खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि जो कुछ तूने मुझे दिया मैंने तेरे बच्चों तक पहुंचा दिया। इस कलाम के वसीले से इन बच्चों को बड़ी बरकत दे। आए खुदावन, तू मुझे और सूझबूझ, समझ, हिकमत, दानाई से और बेहतर तौर से तेरा कलाम लोगों तक पहुंचा सकूं। आई खुदा, लोगों तक तेरी इंजील की खुशखबरी ले जा सकूं। और जितने बेटे बेटियां हमारे साथ मौजूद हैं, आई खुदा, स्काइप पर हैं, फेसबुक पर है, इन सबको तू बड़ी बरकत दे। तेरा कवि जलाली हाथ सदा आई खुदा इनके ऊपर रहे, और आई खुदा ये तुझ में फले फूले, तुझ में बढ़े। मुझे और ज्यादा अपने गहरे जलाल के लिए इस्तेमाल कर। मैं सारा जलाल तुझे देता हूँ और तेरे ही बेटे यीशु नासरी के नाम में मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। आमीन आमीन। अजीज़ों, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। सोबिया मीटिंग प्रोसाइड कर रही थी, लेकिन पता नहीं किस वजह से वो ऑफ हो गई, हमारे साथ नहीं अभी। तो हम अजीज़ों, जैसे कि आप सब जानते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस कलाम के लिए, खुदावंद की तारीफ़ करते हैं, तमजीद करते हैं। और मैं चाहूँगी कोई भी जिसे भी खुदावंद का रूह गाइड करता है, वो दुआ करे आज के कलाम के लिए, खुदावंद की जिंदा आवाज़ के लिए जो आपने सुनी है। शुक्रगुजारी करें कि खुदा ने अपने बंदा के वसीला से कलाम जो खुदा ने हम सबको दिया है उस पर अमल